توڑ کے رکھ دو، یا قہارو یا قہارو یا قہارو یا قہارو یا قہارو یا قہارو یا توڑ دو فتنوں کا جال، توڑ دو فتنوں کا جال، یا قہاروں کے ضربے لگاؤ۔ پردیشیوں کا مجمع ہے، خیال کرنا، خالی نہیں جانا، خالی نہیں جانا، خالی نہیں جانا۔ پردیشیوں کا مجمع ہے، ڈوب جاؤ۔ یا قہارو یا قہارو یا قہارو یا قہارو۔ تڑپ جاؤ، تڑپ جاؤ، تڑپ کے مانگو، بلک کے مانگو، سسک کے مانگو۔ یا قہارو یا قہارو یا قہارو۔ آمین چاہیں گے۔ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات یا اول الاولین
वया खिरल आखिरीन या ज़ल कुव्वतिल मतीन या राहिमल मसाकीन या राहिमल मसाकीन या राहिमल मसाकीन या अरहमर राहिमीन या अकरमल अकरमीन या अजवदल अजवदीन या ज़ल जलाल वल इकराम या ज़ल जलाल वल इकराम या ज़ल जलाल वल इकराम रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन नार व अदखिलल जन्नत मअल अबरार या अज़ीज़ या गफ़्फ़ार या रब्बल आलमीन। ऐ अल्लाह हमारी हाज़री को कबूल फरमा, हमारी हाज़री को कबूल फरमा, हमारी मुश्किलें हल फरमा, हमारी नाकामियाँ ख़त्म फरमा। ज़िल्लत के फ़ैसले हैं तो उनको इज़्ज़तों में बदल दे, किल्लत के फ़ैसले हैं तो उनको बरकत में बदल दे, इल्लत के फ़ैसले हैं तो उनको सजदों में बदल दे और तक़वे में बदल दे और तहारत में बदल दे। हमारे उठे हुए हाथों को कबूल फरमा। परदेशियों का मजमा है, कबूलियत का मजमा है, मकबूलियत का मजमा है, महबूबियत का मजमा है। ऐ अल्लाह इन परदेशियों की हाज़री को कबूल फरमा। इस मजमे को बाल बाल पल पल अपनी रहमत से ढांक दे, अपने फजल से ढांक दे, अपने करम से ढांक दे। ये रोता सी सकता मजमा, रोते से सकते को तो मौला माँ भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। एक माँ थी, वो बच्चा उसने बहुत तंग किया, फिर तंग किया, फिर तंग किया, फिर वो उसने बच्चे को बाहर निकाल दिया। दरवाजे की वो थड़ी पे बैठा था, माँ देख रही थी क्या करता है। थी तो माँ, बच्चा जाता था फिर वापस आ जाता था, फिर जाता था फिर वापस आ। आखिरकार माँ ने ऊपर ऊपर के गुस्से से पूछा, निकल जा, दफा हो जा, जाता नहीं। मासूम लबों से कहने लगा, अम्मा जाता हूँ, खिलाने वाले भी बहुत हैं, पिलाने वाले भी बहुत हैं, पर अम्मा किसको कहूँगा। फिर अम्मा किसको कहूँगा, अम्मा किसको कहूँगा, माँ किसको कहूँगा। इसलिए वापस आ जाता हूँ। इसलिए मेरा अल्लाह, हमें बुलाने वाले भी बहुत हैं, खिलाने वाले भी कहते हैं बहुत हैं, पर अल्लाह किसको कहेंगे। अल्लाह तो एक ही है, अल्लाह तो तू ही है, अल्लाह तो एक ही है, अल्लाह तो तू ही है। अपने आज़ाब के फैसले बदल दे मौला, अपने आज़ाब के फैसले बदल दे आका, अपनी नाराज़गी के फैसले बदल दे करीम, अपनी रहमत के फैसले दे दे, अपनी अता के फैसले दे दे। इस मजमे को आज बड़ी बड़ी गठड़ियाँ नूर की, रिस्क की, आफियत की, औलाद की, बरकत की, आफियत की बड़ी बड़ी गठड़ियाँ अता फरमा इस मजमे को। अल्लाह इस मजमे को बड़ी गठड़ियाँ अता फरमा। मेरे मुखलिसीन ने बैठ के दरूद पढ़ा है बड़े दर्द के साथ, बड़े खुलूस के साथ। अल्लाह उस दरूद को इस सारे मजमे पे निछावर कर, सारे मजमे पे और सारे मजमे पे अल्लाह इस दरूद को कबूलियत का जरिया बना दे, मकबूलियत महबूबियत का जरिया बना दे। ऐ सखी आका, जो जिक्र इस्तिराब की हालत में हो, मुस्तर परेशानी की हालत में हो, वही तो जिक्र होता है, वही तो कबूलियत की घड़ी होती है। ऐ सखी आका, मेरे मुखलिसीन ने मुस्तर बेचैन हो के दरूद पढ़ा है। अल्लाह उनके दरूद को सारे मजमे पे निछावर, और जो पूरी दुनिया में आमीन कहने वालियाँ और कहने वाले हैं, और पूरी दुनिया में जो बैठे बेचैन हैं, सबको उस दरूद का हिस्सा अता फरमा, इन हाज़री का हिस्सा अता फरमा। मेरे आका की आमद बासादत के नूर का हिस्सा अता फरमा। ऐ सखी आका, हमारी ज़ुबानों पे सदा दरूद का नूर हो, कुरान का सरूर हो, हमारे उठे हुए कदम कभी पीछे न हटें,
اے سخی آقا اٹھے ہوئے قدم، اگر فتنوں نے ہمارے دلوں میں میل ڈال دیا ہے، بدگمانیاں ڈال دی ہیں، اگر فتنوں نے ہمارے دلوں میں بدگمانیاں اور میل ڈال دی ہیں، اس کی توبہ کرتے ہیں، اس کا استغفار کرتے ہیں، اس پہ ندامت کرتے ہیں۔ اے اللہ فتنوں کو چن چن کے تو ختم کر دے، اور ان کے حواریوں کو ختم کر دے، اور اس کے نظام کو ختم کر دے۔ اس تسبیح خانے کو قیامت تک شاد و آباد کر دے، اس کے دائیں بائیں کو وسعت دے دے، اس کی آباد کرنے والوں کو آباد کر دے، اس کی خدمت کرنے والوں کو آباد کر دے، اس کے جھاڑو دینے والے، کھانا کھلانے والے، روٹی پکانے والے، نہ معلوم کیا کیا خدمت کرنے والوں کو آباد کر دے۔ میرے سوشل میڈیا کی ٹیم، میرے کھانے پلانے پکانے والی ٹیم، صفائیوں والے، پتہ نہیں کیا کس کا نام لوں، تو خوب جانتا ہے، سب کو آباد کر دے، شاد کر دے، بامراد کر دے۔ اے میرا سخی آقا، جس طرح مائی بیٹھی اپنے گلوں کو تلاش کر رہی تھی، آج تجھے تلاش کر رہے ہیں، مارے مارے پھر رہے ہیں، اس کو گلو نہ ملا، پر تو ہمیں مل گیا، تو ہمیں مل گیا، تو ہمیں مل گیا۔ ہماری دنیا بہتر کر دے، ہماری آخرت بہتر کر دے، جو دل میں آسیں امیدیں لے کے آئے ہیں وہ سب پوری کر دے، آباد اور شاد کر دے، بامراد کر دے، دنیا دولت رزق دے دے، صحت برکت عافیت دے دے، کسی کو بھی محرومی سے بچا، سب کو عطا کر دے، انشاءاللہ عطا کر دے، ابھی عطا کر دے، پھر عطا کر دے، ہمیشہ عطا کر دے، کرم کر دے، فضل کر دے، رحم کر دے، رحمت کر دے، بس قبول فرما، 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 بس قبول فرما۔ آمین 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 آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، وصلی اللہ علی النبی الکریم، وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ وبناتہ واہل بیتہ وعطرتہ واہل بیتہ وعطرتہ واہل بیتہ وعطرتہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم۔